वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और अब जानते हैं अगला सेगमेंट है छोटा अमल अजीम सवाब। जी नाज़रीन, आज मैं आपके सामने क़ब्र वहशत के बारे में कुछ बताना चाहूँगी कि ये वो नमाज है जो जब कोई मोमिन हमारे दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसके सुबह के बाद नमाज इशा और सुबह तक, सुबह की नमाज से पहले पहले इस नमाज़ को हम अदा कर सकते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि दुनिया जो है यहाँ पर रहने की जगह नहीं है, हर एक इंसान को यहाँ से चले जाना है। तो हम अगर किसी जाने वाले मोमिन के लिए कोई नेक अमल करते हैं तो यकीनन उसका जो सवाब है हमें भी मिलता है। परवरदिगार का जो है वो ऐसा कोई वो बात नहीं है कि अगर हम कोई नेक अमल करें और उसका हमें सिला ना मिले, क्योंकि एक वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला मेरा रब है कि हम जो भी नेक अमल करते हैं तो उसका सिला हमें ज़रूर मिलता है। और वो किसी भी शक्ल में हो, किसी मोमिन के लिए, किसी घराने के लिए, किसी भी इंसान के लिए, हत्ता कि गैर मुस्लिम के लिए भी अगर हम नेक अमल करते हैं एज़ ए इंसानियत उसके काम आते हैं तो यकीनन उसका भी सिला हमें मिलता है। और ये तो यकीनन हमारे मुसलमान और मोमिन भाई हैं, तो अगर हम उसके लिए और बाद मरने के लिए अगर ज़िंदगी में भी करें उसका भी सिला मिलता है, और अगर बाद मरने के लिए भी हम उसके लिए कोई नेक अमल करते हैं तो यकीनन परवरदिगार हमें इसका सिला देता है। तो ये नमाज वो है कि जो इंसान जो दफन की रात से मैयत के लिए जो 2 रकत नमाज पढ़ी जाती है उसे हमें क़ब्र वहशत कहते हैं। तो क़ब्र वहशत की जो दफन करने से पहले मैयत की हैसियत के मुताबिक आप सदका भी दे सकते हैं। जैसे अगर मैयत को दफन करने से पहले उसकी जो भी हैसियत है, जो उस घराने की जितने भी वो तौफीक हो, उस हिसाब से मैयत को जो है उसका सदका भी आप निकाल दें तो वो भी क़ब्र वहशत, क़ब्र फशार से जो है उस मैयत को जो है वो निजात मिलती है। और इसके साथ साथ ये जो है ये 40 मोमिनीन मोमिनात जो है क़ब्र, इसको चाहिए, हमें चाहिए कि 40 मोमिनीन मोमिनात जो है वो इस क़ब्र वहशत को नमाज़ पढ़ें। तो ये मतलब एक तरह से हम पे ये कहा कि 40 मोमिनीन उसको दफनाने से पहले जो है दफनाने के बाद सुबह की नमाज से पहले 40 मोमिनीन मोमिनात जो है उसकी नमाज क़ब्र वहशत को पढ़ें। क्योंकि देखिए मैंने कि ये बताया कि ये वो मतलब ऐसी रात होती है जब मुर्दा जो है पहली दफ़ा अपनी क़ब्र में अपनी असली जगह पर जाता है, तो ये बड़ी वहशत की जगह होती है। तो लिहाजा ये हम अगर इस मौके पे मरहूमीन के लिए हम अगर कोई मदद करते हैं नमाज की शक्ल में तो उसको भी इसका सिला मिलता है और क़ब्र फशार से उसको सुकून मिलता है। और इस तरह से सुकून मिलता है कि बताते हैं कि जब उसको मोमिन को क़ब्र वहशत पहली रात आसानी का मुजब है, क्योंकि क़ब्र नमाज ख़त्म होते ही अल्लाह ताला 1000 जब हम उसके लिए नमाज़ पढ़ लेते हैं तो नमाज ख़त्म होती परवरदिगार 1000 फ़रिश्तों को जिनके हाथ में जाम होगा उसकी तरफ भेजेगा, जो उसकी मैयत की क़ब्र को सूर फूंकने जाने के वक्त तक वसी किए रखेंगे। और नमाज पढ़ने वाले को तो आपको मैंने पहले भी बताया कि इस कदर सवाब है कि यहाँ मैं आपको बता दूँ कि इतना तादाद में सवाब है कि जहाँ जहाँ सूरज चमकता है उसके हिसाब से, उसकी तादाद के हिसाब से जो है वो नेकियाँ परवरदिगार अता फ़रमाता है और 40 दर्जे जो हैं वो बुलंद करता है। परवरदिगार 40 दर्जे बुलंद कर देता है और जहाँ जहाँ सूरज चमकता है, और आप अंदाज़ा कर लीजिए कि सूरज कहाँ कहाँ भी उसकी किरणें नहीं पड़ती, उन तमाम चीज़ों की तादाद के बराबर जो है परवरदिगार आलम वो जो है वो नेकियाँ उस शख्स को अता करता है जिसने ये नमाज उस मोमिन मरहूमीन के लिए पढ़ी होती है। तो लिहाजा हमें ये एक ऐसी नमाज है कि हमें चाहिए कि अपने मोमिन बिरादर के लिए जो जब इस दुनिया में ना रहे वो, तो हमें चाहिए कि उसके लिए नमाज ज़रूर पढ़ें, क्योंकि साले सवाब की ये नमाज होती है और इसे तर्क ना करें, क्योंकि इसके बदल में हमें भी इतनी नेकियां मिलेंगी। जैसे कि मैंने बताया कि इतनी, ये नहीं कि एक परवरदिगार ने सिर्फ आपने उसके लिए पढ़ दी और आपको उसका सिला नहीं मिला, नहीं, आपको भी इसका सिला मिलेगा, क्योंकि ये एक नेक अमल होता है। तो अगर हम ये नेक अमल किसी मरहूमीन मोमिनीन मोमिनात के लिए करेंगे यकीनन तो जो है वो कल जब हम इस दुनिया में नहीं रहेंगे तो यकीनन वो दूसरे मोमिन हमारा एक वसीला बन जाएंगे हमारे लिए नमाज़ पढ़ने का। तो हमें इस नमाज को तर्क नहीं करना, ज़ोर इसीलिए दे रहे हैं कि तर्क बिल्कुल इस नमाज को नहीं करें कि क्योंकि ये क़ब्र वहशत एक ऐसा मतलब जो घर है, जब पहली रात जब उस मुर्दा उसमें होता है तो वो एक बहुत भयानक और बहुत खौफनाक जब रात होती है। तो लिहाजा इससे बचाने के लिए जब ये आप नमाज़ पढ़ते हैं तो यकीनन जो है कल हम भी, आज हम पढ़ रहे हैं किसी के लिए, कल कोई हमारे लिए भी पढ़ेगा। तो ये नमाज मुख्तसर है, 2 रकत नमाज होती है जो हमें पढ़नी होती है। इसका तरीक़ा कुछ इस तरह से है कि पहली रकत में आपने अलहम्द के बाद जो है 1 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। पहली 2 रकत नमाज नियत करिए क़ब्र वहशत की, और जो भी जो है मुर्दा उसकी नियत तो जहन में होती है कि किस लिए पढ़ी जा रही है। तो आपने 2 रकत नमाज पढ़नी, पहली रकत में अलहम्द के बाद 1 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है और दूसरी रकत में बाद अलहम्द के 10 मरतबा सूरत क़द्र पढ़नी है।
پہلی رکعت میں آپ نے الحمد کے بعد آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں جو ہے آپ نے الحمد کے بعد جو ہے 10 مرتبہ سورۃ قدر کو پڑھنا ہے، اور جب نماز آپ ختم کر دیں تو 10 مرتبہ آپ نے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وابعث ثوابہا الی قبر، جو جس کا مطلب جس شخص کے لیے آپ پڑھ رہی تھی اس کا نام لے لیجئے، تو وہ اس کو ہدیہ یہ جو ہے پہنچ جائے گا۔ تو یہ ایک بہترین عمل ہے، جب بھی آپ کسی مومن کی جب بھی سنیں کہ یہ فلانی جگہ فلانے ہمارے مومن بھائی اس دنیا سے چلے گئے ہیں، تو یہ آپ پہ فرض ہو جاتا ہے، ایک طرح سے اپنے آپ کو اس کو فرض سمجھ لیجئے کہ یہ ہم پہ فرض ہو گیا کہ ہم اس کے لیے قبر وحشت کی نماز پڑھیں، اور اگر آپ کو نہیں اس کا نام بھی پتہ تو آپ یقیناً اس نیت سے پڑھ لیں کہ جس کے بارے میں پڑھ رہی ہوں فلانا شخص ہے، تو آپ اس کا مطلب اس طرح سے بھی نیت کریں گی تو یقیناً اس کا جو ہے وہ اجر جو ہے وہ اس کو جو ثواب ہے اس کو پہنچ جائے گا۔ تو لہٰذا اس چیز سے آپ کبھی بھی غافل نہ رہیے گا، کیونکہ ہمیں بھی اس دنیا سے چلے جانا، اور جب ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں گے اپنے گھر میں اپنے گھرانے میں، تو یہ سب جو اچھی عادتیں ہیں ہمارے گھر میں ہمارے بچوں ہمارے اولادوں میں بھی آئیں گی، اور یقیناً جب یہ سلسلہ جاری رہتا ہے تو پروردگار نے ایک دوسرے کی مدد فرمانے کا طریقہ بتایا ہے اور سلیقہ بتایا ہے کہ کس طرح ہم بعد مرنے کے بھی ہم مومن مومنات کے کام آ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ جی۔ ناظرین، اب ہے کرنٹ افیئرس ٹائم، اور اس میں کچھ تازہ ترین خبریں سب سے پہلے شیئر کرتا چلوں۔ تھوڑی دیر میں ہم آپ کو جناب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب رہنما مجلس وحدت مسلمین کے کومنٹس اور ان کے خیالات سنوائیں گے۔ وہ انقلاب مارچ میں بیٹھے ہیں اور آج 27واں دن ہے، اور ابھی تک جو لوگ وہاں کے شرکاء ہیں ان کا جوش و خروش اور ان کا جو جذبہ ہے بہت شدت کے ساتھ، موسم خراب بھی رہا، بیچ میں بارش آندھیاں طوفان سب آئیں، لیکن خاص طور پہ PAT یعنی پاکستان عوامی تحریک، مجلس وحدت مسلمین، سنی اتحاد کونسل اور دیگر جو اسی دھڑے میں شامل جماعتیں ہیں، ان کے شرکاء بالکل وہاں سے ہلنے کو تیار نہیں ہے، اور جو مقاصد لے کر وہ آئے ہیں وہ اسی پر کاربند ہیں۔ سیلاب سے متعلق کچھ خبریں ہیں۔ سیلاب سے ابھی بھی تباہ کاریوں کا سلسلہ جاری ہے، اور اب یہ سیالکوٹ سے بڑھتا ہوا ریلا جھنگ کی طرف پہنچ چکا ہے، اور وہاں جھنگ میں ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ بازار اور گلیاں بالکل سنسان ہیں، اور اس میں جو شہادتیں ہو رہی ہیں، جو ہلاکتیں ہو رہی ہیں، وہ ان کی تعداد بھی ابھی فی الحال پتہ نہیں چل رہی، لیکن اعداد و شمار جو محدود ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ 200 کے لگ بھگ ہلاکتیں ہو چکی ہیں، اور ان کے بڑھ جانے کا خطرہ ہے۔ لاہور میں ایک مسجد کی چھت گرنے سے اس میں ابھی کافی لوگ جو ہیں وہ دبے ہوئے ہیں ملبے تلے، اس میں بھی شہادتوں کا اندیشہ ہے۔ دوسری طرف جو سیاسی رہنما ہیں، شہباز شریف صاحب پنجاب میں جگہ جگہ دورے کر رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے بھی سیالکوٹ کا دورہ کیا گزشتہ دنوں، اور آج عمران خان جو ہے وہ بھی سیالکوٹ جا رہے ہیں، کیونکہ ایک تنقید ان پر یہ بھی ہو رہی تھی کہ حکومت کی طرف سے کہ یہ جو شرکاء ہیں لانگ مارچ کے یا یہ آزادی مارچ کے، ان کو پاکستان کے اندرونی جو صورتحال اس وقت جو آفات میں گھرے ہوئے لوگ ہیں ان کا کوئی خیال نہیں ہے، تو شاید اسی وجہ سے عمران خان اور ان کی جماعت نے یہ فیصلہ کیا کہ آج وہ سیالکوٹ کا دورہ کریں گے۔ اور پھر کل کراچی کی ایک خبر تھی، پاک بحریہ کے نیول ڈاک یارڈ پر دہشت گردوں نے ایک بار پھر حملہ کیا، 2 دہشت گرد اس میں مارے گئے اور ایک اہلکار بھی شہید ہوا ہے۔ اور کراچی میں یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں کہ حساس مقام پہ حملے ہوئے ہیں، مہران ایئر بیس پر بھی حملہ ہو چکا ہے، کراچی ایئرپورٹ پہ، اور اس قسم کے واقعات کی روک تھام کیوں نہیں ہو پا رہی؟ اور اتنا یہ آسان نہیں ہوتا کہ دہشت گردوں کا ایسے حساس مقام پہ جہاں عام بندے کی رسائی بہت مشکل ہوتی ہے تو وہاں پر حملہ کر دینا اور کافی اندر چلے جانا اور وہاں پہ نقصان کرنا املاک کو، یہ بہت زیادہ ایک دکھ کی بھی بات ہے، افسوس کی بھی بات ہے۔ ہماری وہ ایجنسیز جن کا کام ہے کہ سراغ لگائیں کہ دہشت گرد کیا کیا عزائم رکھتے ہیں، ان کے یہ بالکل ناقص صورتحال ہے، یہ بالکل ناقص کارکردگی ہے، اس پر مزید بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ بالکل صحیح کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ جب دہشت گردی کے واقعات ابھی 9/11 آنے والا ہے تو وہ بھی کہیں گے کہ جب اتنی بڑے جو ممالک کے رہنما ہیں یا اتنا کچھ رکھنے والی جو فورسز ہیں وہ بھی اگر 9/11 جیسے واقعات کی روک تھام نہیں کر پائے تو پاکستان کے محدود وسائل ہیں، لیکن پھر بھی کوشش ضرور رہنی چاہیے۔ اور جو بھی اس حملے میں اہلکار شہید ہوئے ہیں، بلکہ ایک اہلکار شہید ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ اور دہشت گردوں کو جب پتہ ہوگا کہ آگے سے ان کو جواب ملے گا، اور جو 2 دہشت گرد مارے گئے ہیں وہ ان کی بھی وجہ سے کچھ نہ کچھ ایسا
निशान या ऐसा पैगाम ज़रूर जाएगा दहशत गर्दों को कि चले ठीक है, अदालतें तो बिल्कुल कोई परवाह नहीं की होती। बहुत से दहशत गर्दों को उन्होंने अभी भी रखा हुआ है, मलिक इसाक जैसे दहशत गर्द अभी तक उनके पास है, और बड़े बड़े दहशत गर्दों को पकड़ के फिर छोड़ दिया जाता है या छुड़वा लिया जाता है, जैसे बन्नू जेल का वाक़या हुआ था। लेकिन यहाँ पर जो 2 दहशत गर्द मारे गए हैं उनके हवाले से यही इतलात है कि उनकी ट्रेनिंग जो थी यही थी कि वो ऐसे अमला को नुकसान पहुंचाए, और मेहरान एयर बेस वाक़े में भी ये लोग शामिल थे। ये खबर थी। तारुल कादिर साहब का एक बयान है कि हुक्मरान मजबूर न करें, उनका हाल कज़ाफ़ी वाला हो सकता है। तो जैसे पहले भी हमने बात की थी कि बड़े बड़े हुक्मरान और कज़ाफ़ी की जो ठाट बाट थी वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं थी। उनके अपना एक ऐसा खर्चा था, उनका प्रोटोकॉल था, और जब भी वो बैरून मुल्क जाते थे वो अपना एक कैंप लेके जाते थे, और एक बिल्कुल अरबी माहौल, बेशक न्यूयॉर्क भी गए यूएनओ के इजलास में शिरकत के लिए, तो वहाँ पर भी वो अपनी ऊँटनियाँ साथ C-130 में ऊँटनियाँ साथ लेके जाते थे और ऊँटनियों का दूध पीते थे। उनकी कोई खुराक वगैरह वहाँ से उनको कोई सरोकार नहीं होते थे, किसी होटल में वो ठहरते नहीं थे। तो ये तारुल कादिर साहब ने एक इंदिया दिया है, या जब आवाम का गम और गुस्सा जब भी किसी हुक्मरान तक पहुँच जाए तो फिर वो ये नहीं देखते कि ये कितने पहुँचे हुए हमारे हुक्मरान थे, फिर उनका गिरेबान होता है, और फिर आवाम का जो भी रवैया होता है वो फिर उनके ऊपर डिपेंड करता है। तो तारुल कादिर साहब का सही कहना है कि ये जो हमारे हुक्मरान हैं हमें मजबूर ना करें। आवाम जो है वो अब इसका मतलब है सब कुछ कर सकती है। ये बहुत अच्छा सिलसिला रहा कि पार्लियामेंट हाउस के अंदर जाके फिर तारुल कादिर साहब ने अपने लोगों को वापस बुलाया है, तो वो वापस आए हैं। लेकिन पाक फ़ौज को भी हम सलाम पेश करते हैं कि जिनको 245 लगा के ये एक साजिश के ज़रिए ये काम किया गया था हुकूमत की तरफ से कि अब पुलिस को तो ज़ाहिर है हमने बहुत मदद ले ली, फ़ौज का और पुलिस का, अब फ़ौज का और आवाम का आमना सामना करा दिया जाए। लेकिन पाक फ़ौज ने पाकिस्तानियों पर गोलियां चलाने से बिल्कुल इनकार कर दिया, और इसी वजह से ये मामला इस वक्त एहतजाज जो है, पुरअमन एहतजाज जारी है, और अंदर जो है मुश्तरका इजलास वो भी जारी है। नवाज शरीफ साहब के गुण गाए जा रहे हैं, लेकिन मैं तो समझता हूँ कि उस वक्त इजलास की धज्जियाँ बिखर गई जब एतजाज़ अहसन और चौधरी निसार वाला वाक़या हुआ, और उसमें ये मोहब्बतें, ये कुर्बतें दोनों बड़ी जमातों की किस वजूहात पर हैं, और फिर इनके अंदर कितनी गहराई है, कितनी मिठास है, ये भी एक ही रात में पता चल गया जब चौधरी निसार ने कुछ एक आध बयान दिया, और फिर अगले दिन एहतजाज साहब का गम व गुस्सा दीदनी था, और उनका ये भी कहना कि मैं अगर चाहूँ तो ये निज़ाम जो है वो लपेट सकता हूँ। तो इससे ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी चाहे या दीगर अपोजिशन जमातें चाहें तो इसमें आवाम जो है उसका भला हो सकता है। लेकिन वो इस सिस्टम को, वही मैं बात करूँगा, पप्पू पटवारी और गुल्लू भट्ट वाला सिस्टम जो है वो ये दोनों जमातें जारी रखना चाहती हैं, क्योंकि अगर वो सिस्टम है तो इनकी हुक्मरानियाँ भी हैं। तो ये सिलसिला कब तक थमेगा, ये तो हमारी आवाम जब तक इनको बर्दाश्त करते रहेंगे, ये हम पे हुक्मरानी करते रहेंगे। आवाम जब उठेंगे इंशाअल्लाह तो तब ये सिलसिला रुक जाएगा और बिल्कुल यकरत रुकेगा। इस वक्त सैलाब की जो सूरत हाल है, डेरा इस्माइल ख़ान में एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ, उस पर PK 68 में PTI के एहतशाम साहब जो हैं वो जीते हैं। तो इसमें PTI की जो रुकनीत है और वहाँ पर जो पजीराई है, और उस हलके में ये वो जीते हैं जहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान के ख़ुद अपना वोट का इंतराज है। तो वो एक बड़ी अपसेट शिकस्त दी है उनकी जमात को, JUI को, और इसमें PTI का जो इस वक्त जो एक ग्राफ ऊपर जा रहा है ये उसकी एक ताज़ा तरीन झलक है। सईद अजमल की कुछ बात कर लें। सईद अजमल जो पाकिस्तान के एक मायनाज ऑफ स्पिनर हैं, ICC वनडे रैंकिंग में पहले नंबर पे थे, T20 में भी टॉप 10 में है, टेस्ट क्रिकेट में भी टॉप 10 में है, और गुज़श्ता 2-3 साल जो पिछले गुजरे हैं उसमें पाकिस्तान की फतूहात में सबसे अहम किरदार सईद अजमल का रहा है। यहाँ पर काउंटी में भी उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, लेकिन गुज़श्ता दिनों बल्कि काफ़ी अरसे से उनके एक्शन को मशकूक करार दिया जा रहा था। लेकिन ये जो लास्ट सीरीज़ श्रीलंका में हुई है, गाल टेस्ट जो दूसरा टेस्ट था, उसमें उन्होंने उम्पायर्स ने उनके 28 एक्शंस को मशकूक करार दिया, यानी 28 बार उनका जो एक्शन था वो बाजू का जो खम है वो 15 डिग्री से ज़्यादा मुड़ा हुआ था, और उस पर रिपोर्ट की गई। और उनके अभी जो मौजूदा टेस्ट हुए ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में, उसमें उनको वाकई उसका कसूरवार करार दिया गया है, और ICC ने उन पर पाबंदी लगा दी, और ये बिल्कुल पाबंदी का इतलाक़ अभी से शुरू है, यानी अब से वो पाकिस्तान के लिए कोई भी टेस्ट, वनडे या T20 नहीं खेल पाएंगे। एज ए बॉलर ज़ाहिर है वो ऑलराउंडर तो है नहीं, बॉलर ही की खिदमात उनकी लेनी थी। तो दूसरी तरफ PCB जो है वो इस तमाम मामले को, या तमाम जो ये जो केस है, इस पर अपील करने का अख्तियार रखती है। लेकिन जो माहिरीन बता रहे हैं
کہ اس وقت جو سعید اجمل کا جو ایکشن ہے اس پر بہت زیادہ ایک ایسے پروفز ہیں کہ ان کی بولنگ یا ان کو ایز اے بولر واپس آنے کے لیے بہت زیادہ مشکلات بھی آ سکتی ہیں. لیکن ایک طرف 2009 میں بھی ان پر ایسے ہی الزامات لگائے گئے تھے اور 2009 میں ان کو دوبارہ بولنگ کرانے کی اجازت مل گئی تھی. مرلی دھرن پہ بھی ایسے الزامات لگ چکے ہیں اور یہ کیا کوئی سازش تو نہیں ہے؟ بگ تھری کا بھی یہ معاملہ قرار دیا جا رہا ہے کہ دیگر جو ٹیمیں ہیں ان کو کمزور کرنے کا معاملہ ہے. اور بعض اوقات کچھ ایسی آفات خود بخود آ جاتی ہیں. 2011 ورلڈ کپ سے پہلے 2010 میں محمد عامر جو بہت ایک مایہ ناز بولر تھے، محمد آصف یہاں لارڈز میں انہوں نے جو کام کیا، نو بالز کر لی پیسے لے کے، وہ کام ہوا. پھر مجھے 92 ورلڈ کپ بھی یاد آ رہا ہے جب وقار یونس انفٹ ہو گئے اور اس ورلڈ کپ میں گو کے پاکستان جیتے تھے، لیکن وقار یونس اس وقت ہائپ تھے اور بہت زیادہ 89 کے بعد وہ ورلڈ لیول پہ اس وقت سب سے مایہ ناز فاسٹ بولر تھے. وہ جھٹکا تھا. یعنی ورلڈ کپ سے پہلے کچھ پاکستان کی روایت ہے کرکٹ میں کہ کوئی نہ کوئی اہم کھلاڑی وہ محروم ہو جاتا ہے ورلڈ کپ کھیلنے سے. تو خدا نخواستہ سعید اجمل جو ہے وہ ان سے ہماری ایک دن سپورٹس ٹاک میں بات بھی ہوئی تھی، کبھی سنوائیں گے، کہ وہ بہت زیادہ ولنگ تھے اور پر امید تھے جو آسٹریلیا کی سیریز ابھی اکتوبر میں دبئی میں ہونے والی ہے اور پھر ورلڈ کپ کے لیے وہ بہت زیادہ پر امید تھے. لیکن بد نصیبی کے ان کے اوپر یہ الزام لگایا گیا ہے. اپیل پی سی بی کس انداز میں اور کب کرے گا اور اس کا نتیجہ کب نکلے گا؟ اب فروری میں ورلڈ کپ بھی آ رہا ہے، مہینے بہت کم رہ گئے ہیں اور یہ پروسیس لمبا بھی ہو سکتا ہے. تو اس کا بہتر طریقہ تو یہی ہے کہ ان کا کوئی نیم البدل یا ان کی جگہ کا کوئی، ظاہر ان جیسا تو نہیں ہو سکتا لیکن ان کے کوئی لگ بھگ کوئی ایسا پاکستان میں آف اسپنر یا دوسرا پھینکنے والا، یا مجھے تو لگ رہا ہے کہ دوسرا اب پھینکنے کے لیے بھی آئی سی سی کی جو ایک ڈیمانڈ ہے وہ شاید ہی کوئی بولر پورا کر پائے. اور اب آہستہ آہستہ جو ایک فن یا ایک جو تکنیک آ رہی تھی کرکٹ کے میدانوں میں اور ہر طرف بولرز یا ینگسٹرز دوسرا بال کر کے کھلاڑیوں کو آؤٹ کر رہے تھے، تو یہ مشکلات ہو سکتی ہیں. اب شاید ہی کوئی ہمت کرے کہ وہ دوسرا بال پھینکے. دوسرا بال پھینکتے ہوئے تھوڑا سا خم ضرور آتا ہے، تو کب رپورٹ ہو جائے، کب کسی کے اوپر پورا ہی بین لگ جائے، تو ایسا میں بھی کوئی بھی رسک نہ لے کوئی بھی ایسا بولر. تو یہ دیکھیں آنے والا وقت بتاتا ہے. پرویز الہی صاحب کا یہ بیان میں ضرور سیلاب سے متعلق ہم تھوڑا پھر وہ ضمن الیکشن میں چلے گی، لیکن سیلاب سے متعلق پرویز الہی صاحب کا بیان ہے کہ مودی سے دوستی کی وجہ سے سیلاب آیا. پنجاب میں نریندر مودی کی دوستی کی وجہ سے سیلاب آیا. یعنی کچھ شکوک یہ بھی ہیں کہ پاکستان کی جو اس وقت پولیٹکس کی صورتحال ہے، نواز شریف صاحب انڈین پرائم منسٹر کو یا انڈین وزارت خارجہ کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہو سکتے ہیں، یا دیگر جو ایشوز ہیں پاکستان سے متعلق وہ ان کے دور میں حل ہونے کی زیادہ امید رکھتے ہیں مودی گورنمنٹ. اور یہاں پر جو سیلاب آیا ہے پوری توجہ ہٹانے کے لیے انڈیا سے پانی چھوڑا گیا ہے اور اس کی وجہ سے تمام جو لوگ ہیں وہ اب سیلاب کی بات کریں بجائے کہ سونامی مارچ یا انقلاب مارچ کی کوئی لوگ بات کریں. یہ کہنا ہے سابق ڈپٹی پرائم منسٹر پرویز الہی صاحب کا، یہ ہم نہیں یا آپ نہیں کہہ رہے، یہ پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں. اور ہو سکتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی سچائی بھی ہو، یا دوسری طرف سے جب کوئی جواب آئے گا تو اس میں کتنی سچائی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ تلاش کریں گے. لیجئے اب چلتے ہیں جو ہمیں فوٹیج یا ایک رپورٹ ملی ہے پاکستان سے. انقلاب مارچ کے دھرنے میں شامل ہیں مجلس وحدت مسلمین کے رہنما جناب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب. وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں وہ سنتے ہیں اور پھر